बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप अंदाज़ा कीजिए कि मुसलमान ईद उल अज़हा मना रहे हैं और हम लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद में कुर्बानी करते हैं। हज हो रहा है, इस हज के मौके पर लोग मुबारकबाद दे रहे हैं, लेकिन हो क्या रहा है स्वीडन के अंदर? यानी आप सोचिए उन्होंने कैसे इवेंट चूज किया है। स्वीडन के अंदर अलाउ कर दिया गया है कि ईद उल अजहा के ऊपर जाएं चंद इंतहा पसंद जो सफ़ेद फार्म है वो जाकर कुरान मजीद को मस्जिद के बाहर जला डालें। और इसका कोर्ट ने भी ऑर्डर जारी कर दिया है, पुलिस को भी अलाउ कर दिया है। और पुलिस ने वो जो गैदरिंग होने जा रही है जिसमें कुरान मजीद को नाउज़ुबिल्लाह माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह जलाने जा रहे हैं, उसको अलाउ कर दिया है। अब ये जो सूरत हाल पैदा हुई है, ये असल में सबसे ज्यादा उन्होंने बदला मुसलमानों से तो ले रहे हैं, लेकिन तुर्की के साथ ज्यादा इसका मसला है। हुआ यूं है कि पिछली दफा तुर्किश एम्बेसी के सामने जब इन्होंने कुरान मजीद को जलाया था, तो उसके बाद आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में उस वक्त हंगामा बरपा आ गया था और मुसलमानों ने स्वीडन की बायकॉट कर दिया था प्रोडक्ट्स का। और उसके बाद अर्दोगान ने कहा था कि किसी सूरत नेटो के अंदर स्वीडन को शामिल ना किया जाए। अब स्वीडन ने असल में बिड की हुई है कि उन्होंने नेटो में शामिल होना है और तुर्की के साथ उनके फड्डे चल रहे हैं। स्वीडन ये कह रहा है कि तुर्की को निकाले नेटो से। ये मुस्लिम जो मुल्क है ये असल में इंतहा पसंद है। अब इस सूरत हाल के अंदर वो कर रहे हैं, मुसलमानों को उकसा रहे हैं और इस्लामोफोबिया की बदतरीन जो सूरत हाल है, बदतरीन सूरत हाल वो पैदा हुई है। अब वो कह रहे हैं जी कुरान मजीद को हमने जलाना है और हम जलाएंगे तो पूरी दुनिया के अंदर ये मामला होगा। अब इनके पीछे जो ताकतें बैठी होती हैं उनका डायरेक्टली ताल्लुक जाकर बनता है इसराइल के साथ। यानी आप अंदाजा कीजिए कि पिछली मर्तबा भी जो सूरत हाल पैदा हुई थी उसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो कितनी ज्यादा पिछली दफा भी खराब थी। यानी वो जब जिस शख्स ने जलाया था उसने ओपनली ऐलान किया था कि भाई हम ये करेंगे, और उसने अपनी सिंपैथी ईसाइयों से, यहूदियों से और दीगर मज़ाहिब से जारी की, लेकिन उसने कहा जो इस्लाम है असल में ये फसाद की जड़ है। अब स्वीडन में हुआ क्या है, देखिए स्वीडन में जब खास तौर पर ये वबा फैली थी तो उन्होंने वहाँ पर लॉकडाउन नहीं किया, उन्होंने वहाँ पर स्ट्रेटजी डिफरेंट अपनाई जिससे वहाँ पर सूरत हाल उनकी इकोनॉमी भी बेहतर है, मामला भी बेहतर है। अब हो यूँ रहा है कि यूरोप के अंदर इस वक्त आ रहा है रिसेशन आ रहा है यूरोप के अंदर, और पूरे का पूरा यूरोप उसकी लपेट में आ रहा है जो खास तौर पर यूक्रेन की जंग के साथ इन्होंने किया। अब वहां पर हालात ये पैदा हुए हैं कि अब उसको डाइवर्ट करने के लिए यानी वो सारे के सारे अपनी हुकूमतों ने इनकी, आप देखिए उनकी हुकूमत अलाउ कर रही है, उनकी कोर्ट अलाउ कर रही है। हमें ये कहा जाता है कि जी वो बड़े मुहज़्ज़ब हैं और फलाना है, हमारा तो खैर आवे का आवे बिगड़ा हुआ है। और खुदा का वास्ता है उन लोगों से हाथ जोड़कर गुजारिश है कि अगर स्वीडन के अंदर ये वाक़या हो रहा है तो खुदा का वास्ता अपना मुल्क ना जला देना, अपनी प्रॉपर्टीज ना कर देना। जो तुम जाहिलों का काम होता है कि वहां वो काम करते हैं, एहतजाज करें, जिसने तुर्की के अंदर एहतजाज शुरू हो गया। अर्दोगान उनको कहा सड़कों पर आ जाओ, उन्होंने कहा कि स्वीडन की एम्बेसी का घेराव करें और हमने वहां पर ऐसा एहतजाज करना और मैं यूरोप को हर जगह पर जाकर करूंगा एहतजाज। असल में वो तुर्की को उकसाते हैं। और तुर्की के बाद जब पाकिस्तान के अंदर मामला था, हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे वो इसको लेकर उठते थे। इसके अलावा तो दुनिया में कोई बात नहीं, उसके अलावा क्या होगा, मुसलमान ज्यादा से ज्यादा दो हल्के हल्के बयान दे देंगे। लेकिन आप देखिए उन्होंने इवेंट कौन सा चूज किया। सारी दुनिया इस वक्त हज को फॉलो कर रही है, गैर मुस्लिम भी फॉलो कर रहे हैं, छुट्टियां हैं हर जगह पर। मुस्लिम ममालिक में तो स्पेशली है, गैर मुस्लिम ममालिक के अंदर भी मुसलमानों के लिए बड़ा रिलीफ है। तो इस सूरत हाल के अंदर वहां पर भी कुर्बानी जारी है और उन्होंने इवेंट चूज किया है हज का। अब वो कह रहे हैं कि हज के दिनों में जितने दिन है ईद के खास तौर पर उन्होंने कहा इन ईद के दिनों के अंदर कुरान मजीद को जलाया जाएगा, उस गैदरिंग की इजाजत दी जाएगी, उसकी कवरेज पूरी दुनिया के अंदर हम करेंगे और हम सारी दुनिया को कहेंगे कि आओ तुम भी अपने अपने ममालिक के अंदर ये काम करो। अब उसके बाद आप देखिएगा ये जो लहर है ये उठकर इंडिया भी जाएगी। लोग कहते हैं जो इंडिया जाएगी वहां पर एहतजाज, कुछ भी नहीं दुनिया कर सकती। पहले आप बताइए इस बंदे ने ये जो कुरान मजीद जलाया था हमने उसका क्या उखाड़ लिया, क्या कर लिया हमने उसका। मुसलमान इतना कमजोर हो चुका है। अब असल में खास तौर पर इसके पीछे जो मोटिव होता है वो असल मोटिव होता है कि मुसलमानों को उकसाना। देखिए यूरोप के अंदर हो ये रहा है कि यूरोप में एक प्रॉब्लम आ गई है कि वहां पर उनकी जो नस्ल है वो नहीं बढ़ी, उनके पास लोग नहीं है, वहां पर बच्चे पैदा नहीं किए,
یا وہاں پر وہ بغیر شادی کے رہتے ہیں، تو مسلمانوں کی بڑی ہے وہاں پر تعداد بہت زیادہ، اور یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان ریئیکٹ کریں، جب وہ ریئیکٹ کریں تو ہم ان کو دہشت گرد ثابت کریں اور ان کے یورپ آنے کے اوپر پابندیاں عائد کی جائیں اور یا ان کو دبا کر رکھا جائے، کیونکہ مسلمان وہاں پر اب آہستہ آہستہ 2040-45 تک بھرپور اکثریت میں ہوں گے، اور ہو سکتا ہے سارے اگلے مسلمان ممالک جو اس وقت صورتحال میں دیکھ رہے ہیں یورپ پورا مسلمان ہو جائے، کیونکہ اگر آپ کے حکمران وہاں پر مسلمان ہونا شروع ہو جائیں گے تو معاملات آگے چلیں گے۔ یہ اصل میں وہاں پر ان کو فکر کھائی جا رہی ہے، اور اس کو انہوں نے کہیں نہ کہیں تو کاؤنٹر کرنا ہے، یہ انہوں نے ایک صورتحال کیا۔ اس کے بعد وہ کہہ رہے ہیں کہ جی باقی یورپ کے اندر بھی یہ معاملہ، آپ ذرا اندازہ کر رہے ہیں ہمارے یہاں پر، چھوڑیے اس بات، یہ کشتی کا حالیہ جو واقعہ ہوا پاکستان کا، سارے یورپین کنٹریز میں جانے کے لیے بتاوا ہے، وہ کہتے ہیں کہ تمہاری اوقات یہ ہے کہ ہم تم لوگوں کی جو کتابیں اس کو جلاتے ہیں اور تم آنے کے تیار ہو، کیونکہ تمہارے اپنے ملک کے اندر کرپٹ لٹیرے حکمران بیٹھے ہوئے ہیں، یا تمہارے ملک کے اندر نظام بڑا گندا ہے، یا تمہارے ملک کے اندر مہنگائی بہت زیادہ ہے، یہ اس طرح کی وہ باتیں کرتے ہو، کہتے تمہیں ہمارے ملک میں آنا ہی آنا ہے، تو ہمیں تم یہاں پر آ کر کہتے ہو اتنا شوق ہے تو یہاں سے چھوڑ کر چلے جاؤ۔ اب اس کے بعد ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، سویڈن کی جو ایمبیسیز ہیں وہ پوری دنیا کے اندر ان کے باہر سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے، ایون کہ پاکستان سے لے کر دنیا بھر میں اس وقت ہائی الرٹ کر دیا، اسپیشلی جو ترکی کے اندر ان کی ایمبیسی ہے سویڈن کی، وہاں پر بھی ہائی الرٹ کر دیا ہے کہ مسلمان اس وقت عید کے دنوں میں انہوں نے پلان کیا ہے کہ انہوں نے جا کر احتجاج کرنا ہے۔ اب آپ سوچئے کہ اس کے بعد یہ کوئی نہ کوئی ایونٹ کریٹ کر دیں گے وہاں پر، اور پھر اس کے بعد اب مثال کے طور پر وہ جو بندہ ہے جو بھی جلانے کے لیے آگے آتا ہے، پھر اس کے بعد خدا نہ خاصا کوئی ایسی صورتحال کریٹ کریں گے جسے مسلمانوں کے اوپر نام ڈالے گی، جی دیکھیے ہم تو کہہ رہے تھے مسلمان ہے، اور ایون کہ اس بندے کے اوپر کوئی جعلی حملہ بھی کروا دے، یا ایون کہ کوئی مسلمان اٹھ کر کچھ ایسی صورتحال کرتا ہے تو پھر یہ کہتے ہیں کہ جی یہ دیکھو نا ہم تو کہہ رہے تھے کہ مسلمان برے ہیں فلانا۔ بھائی آپ ایک سمپل سی بات بتا دیں، آپ ایونٹ کر کیوں رہے ہیں؟ آپ کو اتنا مسئلہ ہے تو آپ ایک کام کیجئے، جس میں قرآن مجید میں آپ کو ڈائریکٹ چیلنج دیا گیا ہے، اس جیسی کو صورت بنا کر تو لاؤ، یا اس کو تم لوگ کر کے تو دکھاؤ، کوئی چیلنج کرو۔ آپ یہ دیکھیں کہ حالیہ ہم سب نے دیکھا اور پوری دنیا نے دیکھا کہ جس طرح یہ حالیہ جو ٹائٹن کی سبمرسیبل ہے وہ زمین کی تہ میں گہرائیوں میں جا کر وہ گھر کوئی ہے، اور سورہ نور کی آیت 40 کے اندر اللہ پاک نے بتا دیا تھا کہ لہریں ہیں، اور اس کے بعد ایک لیئر ہے، ویوز ہے، اور اس کے بعد یہاں تک ان کے الفاظ ہے کہ یہاں تک اگر آپ اپنا ہاتھ دیکھیں گے تو آپ کو اپنا ہاتھ نظر نہیں آئے گا۔ قرآن مجید نے جو 1440 سال پہلے بات کی تھی، دنیا آج اس کو تسلیم کری ہے، میڈیکل سائنس ہو یا کوئی اور سائنس ہو، وہ نا گھٹنے ٹیکے ہوئے ہیں ہر ایک چیز کے آگے۔ تو آپ کے پاس ایک کتنی ہائیسٹ نالج والی کتاب ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں، بجائے آپ اس کو جلا رہے ہیں اور آپ اس کو کہہ رہے ہیں۔ پرابلم یہاں پر یہ آ رہی ہے کہ انہوں نے اب یہ چیز بار بار کر دی ہے کہ انہوں نے دیکھ لیا کہ مسلمان کچھ نہیں کر سکتے، وہ بس ریئیکٹ کرنا چاہتے ہیں، اس چکر میں وہ دنیا بھر کے اندر کسی جگہ کے اوپر کوئی جعلی حملہ کروا دیں گے، اور اس کے بعد کہیں گے دیکھو مسلمانوں نے کیا ہے، یا کچھ صحیح بھی اٹھ کر دیتا ہے تو پھر اس کے بعد آپ ریئیکٹ کرواتے ہیں، یہ بھڑکاتے ہیں اور کہتے ہیں جی ساری صورتحال میں آپ دیکھیے گا اب پاکستان کے اندر احتجاج شروع ہوگا، پرامن احتجاج کریں جیسے ترکی میں ہو رہا ہے، جیسے دنیا بھر میں ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے اپنی بلڈنگ جلا دینی ہے یا آپ اپنی موٹر سائیکلیں جلا دیں، ایسی جہالانہ جو سوچ ہے اس سے خدا کا واسطہ اپنے آپ کو پیچھے رکھیں، اور اپنی جاہلانہ سوچ سے پوری قوم کو بھی بچا کر رکھیں۔ یہ ساری صورتحال کے اندر ہم نے اس بات کو دیکھنا ہے کہ ہم انٹرنیشنل سطح پر کیا کریں۔ اب کریں آپ بائیکاٹ، سارے سویڈن کا کریں بائیکاٹ، اور اس کے بعد پتہ چلے اور بڑے لیول پر آپ سارے مسلم امت مسلمہ کے لیڈر OIC کو بلائیں، اور کہیں ہم نے ان کو نہیں چھوڑنا، اور ان کے خلاف بڑے پیمانے پر جائیں، پھر معاملہ سیٹ ہوگا۔ لیکن اگر وہی حرکتیں ہماری ہے، انڈر دا ٹیبل ڈیل ہے، اوپر سے ہلکے ہلکے بیان ہے، ایک چھوٹی چھوٹی ٹویٹ ہے، مذمت کرتے ہیں، یہ قابل برداشت نہیں ہوگا، چلو جی اس کے بعد وہ ٹھک کر کے کام ختم۔ اگر یہ حرکتیں کرنی ہے تو پھر چھوڑ دیں، پھر آپ اسی طرح ذلیل ہوتے رہیں گے۔